जस्टिस आलिया नीलम लाहौर हाई कोर्ट की पहली खातून चीफ जस्टिस के ओहदे का हल्फ आज लेंगी। तकरीब हल्फ बर्दारी सुबह 9:30 बजे गवर्नर हाउस में होगी। गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर जस्टिस आलिया नीलम से हल्फ लेंगे। देरीना दुश्मनी, अदावत या अगवा बरे तावान, निश्तर कॉलोनी से अगवा होने वाले राना अब्दुर्रहमान इरफान की फैसलाबाद नहर से लाश बरामद। राना अब्दुर्रहमान मारूफ पब्लिशर बुक होम के मालिक थे। 65 साल अब्दुर्रहमान मंगल को घर से निकले और लापता हुए। अहले खाना का अब्दुर्रहमान के कातलों की गिरफ्तारी का मुतालिबा। शहर में पैनिक बटन की बहाली का सिलसिला जारी। पंजाब सेफ सिटीज अथॉरिटी ने 122 मकामात पर पैनिक बटन फाल कर दिए। सेफ सिटी ने 15 पैनिक बटन कॉल पर फौरी एक्शन लेते हुए मोबाइल स्नैचर को गिरफ्तार करा दिया। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी की ज़ेर सदारत पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं की बड़ी बैठक। पंजाब की सियासी सूरत-ए-हाल और इत्तेहादी जमात नून लीग के वर्किंग रिलेशन के मामला पर गौर। सेक्रेटरी इतलात पीपी पंजाब शहजाद सलीम चीमा ने कहा, आसिफ अली जरदारी ने मुफाहमत का पैगाम दिया। मुश्किल हालात में सबको मिलकर चलना होगा। मुस्लिम लीग नून का पार्टी की तंजीम साजी और मेंबरशिप बढ़ाने का फैसला। सदर नून लीग मियां नवाज शरीफ ने ज़िला सदूर को पार्टी मेंबरशिप बढ़ाने का टास्क सौंप दिया। ज़िला सदूर को ग्रास रूट लेवल तक तंजीम साजी मुकम्मल करने की हिदायत। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल ने हफ्ते के रोज अवामी असम्बली इजलास बुला लिया। इजलास 11 बजे पंजाब असम्बली के बाहर होगा। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के अरकानी असम्बली और फॉर्म 45 के मुताबिक जीत के दावेदार टिकट होल्डर शिरकत करेंगे। पंजाब असेंबली में अपोजिशन चैम्बर को ताले। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल का स्पीकर को असेंबली में टेंट लगाकर चैम्बर कायम करने की दरख्वास्त देने का फैसला। दरख्वास्त में लिखा, टेंट में बिजली का कनेक्शन और फर्नीचर लाने की इजाज़त दी जाए। 10 अफराद पर मुश्तमिल प्राइवेट अमले के लिए पासिस की इजाज़त भी मांग ली। साबिक वज़ीर आला चौधरी परवेज़ इलाही एंटी करप्शन के रेडार पर। सदर पीटीआई पीर की सुबह 11 बजे दोबारा तलब। चौधरी परवेज़ इलाही पर इश्तिहारात की मद में मीडिया हाउसेस को गैर कानूनी तौर पर 2.4 अरब रुपए जारी करने का इल्जाम। साबिक वज़ीर आला ने एंटी करप्शन का नोटिस वसूल कर लिया। लीगल टीम से मुशावरत जारी। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का पंजाब सिविल सेक्रेटेरिएट में मसरूफ दिन। पंजाब के तरक्याती मनसूबों पर पेशरफ्त का जायजा लिया। महकमों के सेक्रेटरीज की मुलाकातें, पंजाब के तरजीही मनसूबों पर ब्रीफिंग दी। वज़ीर आला मरियम नवाज से मैट्रिक के पोजीशन होल्डर्स तलबा की भी मुलाकात। मरियम नवाज का आला तालीम के लिए पोजीशन होल्डर्स की फीस की अदायगी का ऐलान। विद होल्डिंग टैक्स का नफाज, हुकूमत और फ्लोर मिल्स होल सेलर्स में डेडलॉक बरकरार। 1500 से ज़ायद फ्लोर मिल्स में गंदम की वॉशिंग बंद। चेयरमैन फ्लोर मिल्स एसोसिएशन आसिम रजा ने कहा, आटे की सप्लाई बंद होने से मुश्किलात बढ़ने का खदशा। होल्डिंग टैक्स नामंजूर। आटा डीलर्स एसोसिएशन ने फ्लोर मिल से आटे की सप्लाई बंद कर दी। किला गुज्जर सिंह से प्रेस क्लब तक एहतजाजी रैली। शुरका की विद होल्डिंग टैक्स के नफाज पर हुकूमत के खिलाफ नारेबाजी। हमारा बहुत वाज़ेह मुतालबा है, ये स्लैब सिस्टम खत्म करो और जो बिजली के बिलों की कीमत है उसको कम किया जाए। जमात इस्लामी की अपील पर पूरे मुल्क में तारीखी हड़ताल हुई। तमाम ताजिर पुश पर आकर खड़े हुए तो उस वक्त भी इन्होंने यह ऐलान किया था कि हम 200 यूनिट वाले जो लोग हैं उनके जो बिल हैं वो अभी नहीं वसूल करेंगे, किस्तें कर देंगे। जमात इस्लामी का बिजली की कीमत कम करने का मुतालबा। रिलीफ का ऐलान करके आवाम को धोखा दिया जा रहा है। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान की घन गरज। कहा, हुकूमत के रिलीफ से मुतल्लिक ऐलान का आवाम को फायदा नहीं पहुंचा। रिलीफ देना है तो बराह रास्त दिया जाए।
سولر سسٹم لگوانا ہے تو فائلر بننا ہوگا. گھر میں بجلی کا 1 میٹر ہونا لازمی. عوام کو مفت اور بلا سود سولر سسٹم کیسے ملے گا؟ پنجاب حکومت نے شرائط بتا دی. بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں شامل افراد اسکیم کے لیے اہل نہیں. صارفین کو 8800 پر شناختی کارڈ نمبر اور بجلی بل پر درج ریفرنس نمبر بیچنا ہوگا. 200 یونٹ والے صارفین کو حکومت مفت سولر دے گی. لیسکو میں کرپٹ عناصر کے خلاف کارروائیاں تیز. بجلی چوری میں ملوث میٹر ریڈر امتیاز احمد نوکری سے فارغ. میٹر ریڈر امتیاز احمد نے اظہار وجوہ کے نوٹس کا جواب بھی جمع نہیں کروایا. چیف ایگزیکٹو آفیسر لیسکو انجینئر شاہد حیدر نے کہا کرپٹ عناصر سے کوئی رعایت نہیں برتی جائے گی. خبردار، ہوشیار، منافع خور اور گراں فروش ہو جائیں تیار. منافع خوری پر اب جیل کی ہوا کھانا پڑے گی. ضلعی انتظامیہ فیلڈ میں متحرک. 3005 مقامات کی چیکنگ، 10 مقدمات کا اندراج. گراں فروشی پر 7 دکاندار جیل بھجوا دیے. سرکاری نرخوں کی خلاف ورزی پر 6 لاکھ روپے کے جرمانے. نے ستایا، قدرت کو رحم آیا. شہر میں کہیں رمجم تو کہیں بادل برسے موسلا دھار، جس سے شہریوں کو نجات مل گئی. محکمہ موسمیات کی وقفے وقفے سے بارش کی پیش گوئی. پی ڈی ایم اے نے بھی الرٹ جاری کر دیا. شہر میں تیز آندھی اور بارش سے لیسکو کا ترسیلی نظام ٹھپ ہو گیا. 330 سے زائد فیڈرز ٹرپ کر گئے. مختلف علاقوں میں بجلی غائب. شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا رہا. مونسون شروع ہوتے ہی ڈینگی کا خطرہ بھی بڑھ گیا. اسسٹنٹ کمشنر فیلڈ میں متحرک. 24 گھنٹے کے دوران 9624 انڈور مقامات کا جائزہ لیا. 119 مقامات سے ڈینگی لاروا تلف. عشرہ محرم الحرام کا تیسرا روز عزاداری جلوسوں اور مجالس کے سخت سیکیورٹی انتظامات. لاہور میں 3000 سے زائد اہلکار محرم سیکیورٹی پر فرائض پر مامور کر دیے گئے. شہر میں آج 15 جلوس برآمد ہوئے. 395 مجالس منعقد کی گئیں. ڈی آئی جی آپریشنز محمد فیصل کامران کا امام بارگاہ گلستان زہرا کا دورہ. امام بارگاہ کے سیکیورٹی انتظامات کا جائزہ لیا. محمد فیصل کامران کی ڈیوٹی پر موجود جوانوں کو الرٹ رہنے کی ہدایت. LWMC کا محرم الحرام جامع صفائی پلان. امام بارگاہوں کی صفائی دھلائی کے لیے خصوصی ٹیمیں تعینات کر دی گئیں. عاشورہ سے قبل 120 بڑی امام بارگاہوں کی خصوصی صفائی کی جائے گی. حکومت کا ISI کو فون ٹیپ کرنے کی اجازت دینے کا اختیار. ہائی کورٹ میں چیلنج. درخواست میں وزیر اعظم، وفاقی حکومت اور پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن کو فریق بنایا گیا. درخواست میں کہا گیا کہ آئین پاکستان شہریوں کو پرائیویسی، آزادی اظہار رائے فراہم کرتا ہے. شہری فاحد کی نوٹیفیکیشن غیر قانونی قرار دینے کی استدعا. چینی ڈپٹی کونسل جنرل کا SPU ہیڈ کوارٹر منامہ کا دورہ. DIG SPU منتظر مہدی سے ملاقات. ایڈیشنل سیکرٹری ہوم عظمی سلیم نے کہا سی پیک منصوبوں پر کام کرنے والے چینی انجینئرز کو بلٹ پروف گاڑیاں فراہم کر دی ہیں. بلدیہ عظمیٰ کا تجاوزات کے خلاف کریک ڈاؤن. ملتان روڈ، بند روڈ، ٹھوکر نیاز بیگ اور وحدت روڈ پر آپریشن. 6 ٹرک تجاوزات کا سامان ضبط کر لیا گیا. اہم شاہراہوں اور علاقوں سے 155 بینرز اور سٹریمرز ہٹائے گئے. دی یونیورسٹی آف لاہور کے زیر اہتمام QS ورلڈ یونیورسٹی رینکنگ ایوارڈ تقریب. چیئرمین پنجاب ہائر ایجوکیشن کمیشن ڈاکٹر شاہد منیر، ریجنل مینیجر QS رینکنگ رامی اود اور وائس چانسلر KEMU پروفیسر ڈاکٹر محمود ایاز کی خصوصی شرکت. پروفیسر ڈاکٹر محمد اشرف نے کہا یونیورسٹی آف لاہور کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ اس طرح کا ایونٹ پہلی دفعہ منعقد کروایا ہے.